अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम है साजिद महमूद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल साजिद इंस्पायर। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। दावा मोहब्बत हम करते तो हैं कि हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ी मोहब्बत करते हैं। यह दुनिया का कानून है कि जब किसी से मोहब्बत की जाए तो उसकी एक एक बात मानी जाती है। मोहब्बत में इंसान अंधा हो जाता है। ये इस दुनिया की बात कर रहा हूं। इस दुनिया के किसी फर्द से इंसान मोहब्बत करे तो उसकी मोहब्बत में अंधा हो जाता है। उसकी एक एक बात को मानता है, ख्वाह वो ठीक हो या ठीक ना हो। यह दुनिया का कानून है। लेकिन वो जात जो सबसे बढ़कर है, जो नबियों में से सबसे आला है, जो मेरे और आपके लिए जो सा है वो एक हदायत का रास्ता बनकर आई, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात, उससे मोहब्बत का दावा हम करते तो हैं। लेकिन क्या हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक बात बगैर किसी हुज्जत के क्या हम कबूल करने को तैयार हैं? क्या हम वाकई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत करते हैं? क्या हमारे अमल से, हमारे काम से, हमारी जुबान से, हमारे लिबास से, हमारी शख्सियत से क्या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत की झलक उठती दिखाई देती है? या ये सिर्फ दावे हमारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत के जुबान तक के हैं? आए जरा इस तरीके से पर्दा उठाने की कोशिश करते हैं। आज अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का दावा करते हैं तो क्या इस दावे के पीछे हम हर वो काम करने को तैयार हैं जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करने का हुक्म दिया? जिस काम से बाज रहने का हुक्म दिया, क्या हम उनसे बाज आ गए हैं? क्या हम फहाशी, अरियानी, बेहयाई, जना, शराबनोशी, चोरी चकारी, हेरा फेरी, नाइंसाफी, क्या हम इन बातों से बाज आ गए हैं? क्या हमने सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारनी शुरू कर दी है? क्या मैंने और आपने, हमने जो सा है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को अपना लिया है, जिनके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया था कि कुरान और दूसरी चीज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि कुरान और मेरी सुन्नतों को अगर तुम थाम लोगे तो कभी गुमराह नहीं होगे। क्या हमने सुन्नतों को अपना लिया? क्या हमने जिन चीजों को छोड़ने का अल्लाह के नबी ने हुक्म दिया, हमने उनको छोड़ दिया? क्या हम उस रास्ते पर हैं जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रास्ता है? क्या हमने अपने पास से दलाइल पैदा करने की बजाय, हमने खुद से दलाइल बनाकर और अपना रास्ता सीधा करने की बजाय हमने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक बात को बगैर सोचे समझे अपना लिया? नहीं। अगर देखा जाए तो बहुत सारे हमारे मुआशरे के ऐसे काम हैं, दावा जुबान से करते हैं लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को अपनाने के लिए तैयार नहीं। पत्ती पत्ती, फूल फूल, या रसूल या रसूल, जान भी कुर्बान है, ऐसे अशआर हमारी जुबान पे हरफे आखिर हैं। लेकिन उस जुबान से क्या हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करने के लिए तैयार हैं? क्या हमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत दाढ़ी रख ली? अगर आप 25-30 साल की उम्र में हैं या इससे बड़ी उम्र के हैं, क्या आपने उस सुन्नत को अपना लिया? या मुआशरे के डर से कि क्या इसने दाढ़ी रखी हुई है, दाढ़ रखा हुआ है, बुरा लगता है, साली और ससुराल वाले और मुआशरे के कहने से क्या हमने दाढ़ी को जो सा है वो छोड़ नहीं दिया? कितने मुआशरे के लोग हैं जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस सुन्नत को अपनाया? क्या हम नमाज का दावा करते हैं कि हम 5 वक्त की नमाज पढ़ते हैं? यकीनन 100 में से 1% होगा। क्या हम 5 वक्त की नमाज की फिक्र करते हैं, जिसकी फिक्र मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में कभी ना छोड़ी? क्या जो सा है हम सुन्नत के मुताबिक खाना खाते हैं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो कभी पेट भरकर खाना नहीं खाया था। हमारे खाने तो जो सा है वो जब तक टेबल के ऊपर 4 डिशेस ना हो हमारा पेट नहीं भरता।
محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کبھی 2 کھانے ایک ساتھ کھائے نہیں تھے. کیا جواب ہے آپ کے پاس؟ کیا کریں گے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو سب سے زیادہ غریبوں، محتاجوں اور بیواؤں کی ہیلپ کیا کرتے تھے. آپ اور میں کرتے ہیں؟ کیا ہم نے اس کے بارے میں کبھی سوچا ہے؟ کبھی تیاری کی ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو اپنی ازواج مطہرات جو سا تھا ان کے ساتھ انصاف کرتے تھے. انہوں نے تو کبھی جو سا ہے ان کے حقوق میں ذرا برابر کمی نہیں رہنے دی تھی. کیا میں اور آپ اپنے حقوق پورے کر رہے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو راتوں کو جاگ کر اللہ تعالیٰ کے حضور کھڑے ہو کر امت کے لیے، آپ کے لیے اور میرے لیے دعائیں کیا کرتے تھے. کیا ہم نے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنایا ہے؟ کیا ہم نے رات کو اٹھ کر کبھی تہجد پڑھی ہے؟ وہ راستہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے دے کر گئے، کیا ہم نے اس کو اپنانے کی کوشش کی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو انصاف کے بارے میں کہا تھا کہ اگر اس کی جگہ فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہوتی، جب ایک قریشی عورت جو سی ہے اس کو مجرم بنا کر کٹہرے میں کھڑا کیا گیا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر اس کی جگہ میری بیٹی فاطمہ بنت محمد بھی ہوتی تو اس کے بھی ہاتھ چوری کرنے کے بدلے میں کاٹ دیے جاتے. کیا آج میں اور آپ جو سا ہے وہ ہاتھ کاٹنے یا کٹوانے کے لیے تیار ہیں؟ انصاف کا بول بالا کرنے کے لیے تیار ہیں؟ عدل کا نظام قائم کرنے کے لیے تیار ہیں؟ نہیں ہے. شاید کوئی اللہ تعالیٰ کا بندہ ہوگا 100 میں سے 1، وہ انسان نہیں ہوگا، وہ ولی ہوگا. سوچنے کی بات یہ ہے، ہم زبان سے دعوے تو کرتے ہیں لیکن اس کے اوپر عمل نہیں کرتے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے اوپر جتنی بھی بات کر لی جائے اتنی ہی کم ہے کہ جس ٹاپک کو اٹھایا جائے اس ٹاپک کے بارے میں اگر بات کی جائے، ہم 100% اس کے اوپر کاربند نہیں ہیں. ہم زبان سے دعوے تو کرتے ہیں لیکن عمل کرنے کو تیار نہیں ہیں. ہم نے مسواک کی جگہ ٹوتھ برش کو ترجیح دی ہے. ہم نے آنکھوں میں سرما ڈالنے کی سنت کو چھوڑ کر ہم نے پارلر کا رخ کیا ہے. ہم نے زلفیں بنانے کی جگہ ہم نے اور راستے اپنائے ہیں. ہم نے سیدھے راستے کو الٹے راستے پر لے کے گئے ہیں. ہم نے داڑھی کی جگہ ہم نے شیو کروانی کو ترجیح دی ہے. ہم نے چوری کے والے کے ہاتھ کاٹنے کی بجائے رشوت لے کر اس کو چھوڑنے کی طرف ترجیح دی ہے. ہم نے انصاف کی بجائے ناانصافی کرنے کو ترجیح دی ہے. ہم نے رشوت کو چھوڑنے کی بجائے رشوت لے کر اپنا پیٹ اور گھر بھرنے کی کوشش کی ہے. ہم نے خالص چیزوں کی بجائے اس میں ملاوٹ کر کے اور دودھ میں پانی ڈال کر ہم نے بیچنے کو ترجیح دی ہے. ہم نے اخلاق کی بجائے ہم نے برائیوں کی طرف رخ کی ہے. سوچئے گا ضرور. دعوی محبت ہو لیکن اس میں جو سا عمل نہ ہو، یہ محبت نہیں ہے، یہ دکھاوا ہے. دعوی محبت اس ذات کے بارے میں جو آخری الزمان ہے، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کروڑوں درود و سلام جس کے اوپر اللہ اور اللہ کے فرشتے بھیجتے ہیں اور ہمیں بھی حکم دیا، لیکن ہم انسان ہو کر بڑے ناشکرے ہیں. ہم دعوے کرتے ہیں، عمل نہیں ہے. آپ کے لیے میں سوال چھوڑ کر جا رہا ہوں، سوچئے گا ضرور. کیا ہوگا آخرت کے دن جب اللہ تعالیٰ سوال کریں گے کہ ایک عملی نمونہ دیا تھا تمہیں، اس کے اوپر عمل کرنا تھا، زندگی ویسے گزارنی تھی، ویسے گزاری؟ آپ کا اور میرا اس دن کیا حال ہوگا؟ اس کے اوپر غور ضرور کیجیے گا. اسی میں ہماری فلاح ہے، اسی میں بہتری ہے. زبان سے دعویٰ نہیں، عمل چاہیے، وہی آپ کی اور میری نجات کا ذریعہ بنے گا. اس کے ساتھ ہی مجھے ساجد انسپائر کو اجازت دیں. جاتے ہوئے میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، ہو سکے تو دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا. تب تک اپنا خیال رکھیے گا.
ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.